11 अगस्त 1947 पाकिस्तान की आज़ादी से 3 दिन पहले माणिपुर एयरपोर्ट कराची पर लोगों के हजूम जमा था। सब लोग कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का इंतज़ार कर रहे थे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जहाज़ कराची में लैंड होता है और पब्लिक उनके हक में भरपूर नारे लगाते हैं। कायद आज़म को अपने काफिले की सूरत में अपने साथ पब्लिक गवर्नर हाउस कराची तक लेकर आती है। कायद आज़म सबके नारों का जवाब देते हैं, अंदर चले जाते हैं। जब वो खिड़की से बाहर वापसी आते हैं और देखते हैं कि पब्लिक मौजूद है, फिज़ा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं, तो कायद आज़म बहुत खुश होते हैं, बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और पब्लिक का हाथ हिलाकर नारों का जवाब देते हैं। लेकिन फिर उसके बाद खामोश हो जाते हैं और अफसरदा भी हो जाते हैं। खुशी इस बात की थी कि लाखों लोगों की कुर्बानियाँ रंग ला रही थीं और पाकिस्तान बनने वाला था, और दुख इस बात का था कि इस पूरी तहरीक में कई लाखों लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की हैं, सिर्फ एक आज़ाद वतन की तामीर की खातिर, उसके क़याम की खातिर। पाकिस्तान बहुत सी कुर्बानियों के बाद आज हासिल हुआ है। पाकिस्तान की तामीर के दौरान जब हिजरत का मौका आया तो पाकिस्तान हिजरत करके आने वाले लोगों की तादाद तकरीबन 6 मिलियन थी, जबकि पाकिस्तान से इंडिया हिजरत करने वाले की तादाद 8 मिलियन के करीब थी। इस पूरे हिजरत के दौरान तकरीबन 2 मिलियन के करीब लोग, जिसमें मुसलमान, हिंदू, सिख शामिल थे, इंतकाल फरमा गए थे, कत्ल कर दिया गया था। तकरीबन 14 मिलियन के करीब लोग अपने घरों से बेघर हुए जिन्होंने इस हिजरत में पार्टिसिपेट किया, जबकि 1.3 मिलियन लोग गायब हो गए थे, जिनके बारे में कुछ पता नहीं चल सका कि वो कहाँ गए। पाकिस्तान तो बन गया, लेकिन कायद आज़म के लिए मसाइल का एक नया ख़त्म होने वाला सिलसिला भी शुरू हो गया। पहला मसला जो दरपेश आया वो था नए मुल्क के लिए दारुल हुकूमत सेलेक्ट करके हुकूमत का आगाज़ करना। कायद आज़म ने कराची को दारुल हुकूमत सेलेक्ट किया और सरकारी अफसरान से कहा कि अपने काम की शुरुआत की जाए। सरकारी अफसरान को देने के लिए तनख्वाहें तक मौजूद नहीं थी, बहुत मुश्किल वक्त था, लेकिन सरकारी मुलाजमीन ने बड़ी हिम्मत से काम लिया। घरों और बैरिक्स में रहकर अपने वर्क को शुरू किया, क्योंकि ऑफिस भी उस वक्त कराची में मौजूद नहीं थे। अब पाकिस्तान तो बन चुका है, लेकिन इसकी जो बाउंड्रीज डिस्ट्रीब्यूशन थी वो बहुत ही अनफेयर किस्म से की गई थी। असूल के हिसाब से ये डिसाइड किया गया था कि हिंदू अक्सरती इलाके जहाँ पर हिंदुओं की तादाद ज़्यादा है वो हिंदुस्तान के हवाले किए जाएंगे, लेकिन मुस्लिम अक्सरती इलाके जहाँ मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है उन इलाकों को पाकिस्तान के हवाले किया जाएगा। लेकिन इसके बावजूद गुरदासपुर, फिरोजपुर, जूनागढ़ और कश्मीर जैसे इलाके जहाँ मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है हिंदुस्तान के हवाले कर दी गई, जिसकी वजह से पाकिस्तान को स्टार्टिंग में ही प्रेशर का और मुश्किलात का सामना करना पड़ा। 1947 में इंडो पाक माइग्रेशन के दौरान पंजाब में सबसे ज़्यादा कत्लेआम किया गया, जिसका इल्ज़ाम हिंदुओं और सिखों पर है। हिंदू नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान बने और मुसलमान वहां जाएं। इस काम के लिए उन्होंने सिखों को यूज़ किया और सिखों को इश्तियाल दिलाया, जिससे कहा जाता है कि 7 दिन में ही तकरीबन 6 लाख लोग मौत के घाट उतार दिए गए थे, जिसमें हिंदू और सिख ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहे थे। क़याम पाकिस्तान के वक्त इंडियन प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने फरमाया था कि पाकिस्तान जो लोग जा रहे हैं हिजरत करके 6 महीने बाद ये वापस आ जाएंगे इंडिया में, क्योंकि पाकिस्तान ज़्यादा देर कायम रहने के लिए नहीं बना। जबकि उस वक्त पाकिस्तान के गवर्नर जनरल कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं जो पाकिस्तान को अंडू कर सके या पाकिस्तान को तबाह कर सके। उस वक्त हालात बहुत ख़राब थे, महाजरीन की आबादकारी करना बहुत मुश्किल काम था। लोगों ने सड़कों पर खैमे लगाकर ज़िंदगी गुजारना शुरू की, स्ट्रीट पर सोया करते थे, गलियों मोहल्लों में सोया करते थे, लेकिन सब खुशी खुशी ये काम कर रहे थे क्योंकि नया वतन बनने की खुशी उनमें बहुत ज़्यादा थी। 3 जून 1947 के प्लान के मुताबिक पाकिस्तान को इंडिया से फौज और फाइनेंशियल एसेट्स यानी पैसे मिलने थे। पैसों की मालियत तकरीबन 750 मिलियन रुपए तय की गई थी, लेकिन पाकिस्तान को सिर्फ 200 मिलियन रुपए दिए गए थे। इसके अलावा जो कर्जा इंडिया ने दूसरे कंट्री से ले रखा था उसे भी आधा पाकिस्तान के सर डाल दिया गया।
پاکستان کو جو فوج دی گئی اس میں سے بھی زیادہ تر کے پاس یا تو ہتھیار نہیں تھے یا جو ہتھیار تھے وہ بہت ہی خراب کنڈیشن میں موجود تھے۔ ایک نئے ملک کے لیے بنا پیسوں اور بنا فوج کے گزارا کرنا، سروائیو کرنا بہت ہی مشکل تھا، تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ دور پاکستان کے لیے سب سے مشکل دور تھا۔ الیکٹریسٹی اینڈ واٹر ایشوز۔ سر سیرل ریڈکلف جو انگلینڈ کے کنٹری مین تھے اور ان کے ذمہ داری تھی کہ وہ پاکستان اور انڈیا کا بارڈر سیٹل کریں۔ انہوں نے انڈین گورنمنٹ کے ساتھ مل کر پاکستان اور انڈیا کے جو بڑے دریا تھے ان کے پانی کے بڑے ذخائر اور واٹر ایریاز، واٹر پمپس انڈیا کے حوالے کر دیے تھے۔ پاکستان اور انڈیا کی پانی کی لڑائی کا معاملہ آگے بھی چلتا رہا اور آج بھی تقریباً چل رہا ہے۔ سنتاس معاہدے کے تحت اس میں تھوڑی بہت کمی آئی ہے، لیکن یہ بہت ہی انفیئر ڈیسیجن تھا۔ پاکستان بنتے ہی پاکستان میں سیاسی اور لسانی یعنی زبان کے جھگڑے شروع ہو گئے تھے۔ پاکستان بننے کے بعد شروع کے 10 سالوں میں تقریباً 8 وزیر اعظم اور 6 صدر مملکت تبدیل ہو گئے تھے۔ سیاسی انتشار عروج پر تھا اور مشرقی پاکستان یعنی آج کے بنگلہ دیش میں قومی زبان بنگالی رکھنے کے معاملے پر آئے روز جھگڑے اور سیاسی ہڑتالیں ہو رہی تھی۔ یہ ایک نئے ملک کے لیے بہت ہی خراب خبر تھی۔ پورے ملک میں سیاسی افراتفری مچی ہوئی تھی۔ پاکستان بننے کے 1 سال بعد قائد اعظم محمد علی جناح اور 4 سال بعد لیاقت علی خان کی ڈیتھ ہو گئی، جبکہ جن لوگوں نے انڈیا کو انگریزوں سے آزاد کروایا یعنی کہ مہاتما گاندھی اور جواہر لال نہرو، گاندھی صاحب کی تو 1 سال بعد ہی ڈیتھ ہو گئی تھی، لیکن نہرو صاحب تقریباً 16-17 سال انڈیا کے وزیر اعظم رہے۔ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں آج انڈیا اتنا آگے کیوں ہے۔ جن لوگوں نے انڈیا کو آزاد کرایا انہوں نے ہی انڈیا کو بعد میں بنایا، 17 سال تک حکومت کی، جبکہ پاکستان میں پاکستان بنانے والوں کی موت ہی بہت جلدی ہو گئی، ساتھ جلدی چھوٹ گیا اور اس کے بعد کوئی اتنا کیپیبل لیڈر نہیں ملا جو پاکستان کو آگے لے جا سکے۔ سب اپنے کام سے کام رکھتے تھے اور اپنے ہی مفاد کے لیے کام کرتے تھے۔ یہ پاکستان جیسے کنٹری کے لیے بہت ہی خراب خبر تھی۔ ناظرین، بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا فرمان ہے کہ پاکستان ہمیشہ قائم رہنے کے لیے بنا ہے۔ There is no power in the world who can undo Pakistan۔ اتنی مشکلات کے بعد بھی پاکستان آج بھی قائم ہے، اور نہ صرف قائم ہے بلکہ 73 سال ہو چکے ہیں اسے قائم ہوئے ہوئے۔ ان تمام مشکلات کا سامنا کرنے کے باوجود پاکستان آج ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ پاکستان آج دنیا کی 7ویں ایٹامک طاقت ہے۔ جی ڈی پی کے حساب سے آج پاکستان کا دنیا میں 23واں نمبر ہے۔ دنیا کی 4تھی گہری بندرگاہ گوادر پورٹ پاکستان میں ہی ہے اور دنیا بھر کے کئی ممالک اس سے فائدہ اٹھانے کے راستے تلاش کر رہے ہیں۔ اس سب کے باوجود پاکستان کی قوم بہت ہی محنت اور لگن سے کام کرتی ہے اپنے کنٹری کے لیے، اور ان میں ملک سے محبت کا جذبہ بہت زیادہ ہے۔ آج 25 دسمبر 2020، آج ہم سب کو ایک وعدہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک کے لیے محنت سے کام کریں گے اور اس کی ترقی میں سرتوڑ کوشش کریں گے، کیونکہ یہ وطن ہمارا ہے اور ہم اس کے لیے ہی قربانیاں دے کر یہاں آئے ہیں۔ اب اگر سمرائز کریں کہ آج کی ویڈیو سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا، so there are some questions. Number 1, when, where and why Pakistan resolution passed؟ پاکستان بنانے کا جو خواب دیکھا گیا تھا کب، کیوں، کہاں، کیسے دیکھا گیا تھا؟ کشمیر نے پاکستان کو کیوں جوائن نہیں کیا؟ کیوں پاکستان کی تاریخ کا پہلا سال، ابتدائی سال بہت خطرناک تھے، بہت مشکل تھے، اور ہمیں اپنے کنٹری کی ڈیولپمنٹ کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ آنسرز جاننے کرنے کے لیے آپ کو یا تو ویڈیو دوبارہ دیکھنی چاہیے یا پھر بک کو ریڈ کرنا چاہیے۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنی اس ویڈیو کو شیئر، لائک، سبسکرائب اینڈ کمنٹ ضرور کریے گا۔ اللہ حافظ۔